सिंघाड़ा जिसे वाटर चेस्ट नट भी कहते हैं, और अमूमन अमेरिका और यूरोपियन कंट्री के अंदर जो होता है वो सिर्फ चेस्ट नट होता है जो कि खुश्क होता है और उसकी फ़ायदे अलग होते हैं। लेकिन वाटर चेस्ट नट पाकिस्तान, भारत, बंगाल इन जगहों पर मौजूद होता है और इसकी काश्त ऐसी जगह पर की जाती है जहाँ पर अमूमन पानी होता है और आलू की फसल की तरह इसे लगाया जाता है। ये अमूमन ज़मीन के अंदर होता है, इसके ऊपर टहनियाँ सी उगती हैं और वो टहनियाँ हरे रंग की होती हैं और ये बिल्कुल पानी के अंदर होता है। इसका रंग अमूमन भूरा होता है और जब इसको पकाया जाता है और इसको गलाया जाता है तो उसका रंग काला सा हो जाता है। इस वक्त हमारे सामने ये सिंघाड़ा रखा हुआ है, लेकिन आप देख रहे हैं कि उसे हम पूरी तरीके से दिखा नहीं पा रहे क्योंकि इसका रंग बिल्कुल स्याह हो चुका है और ये चूँकि भून के इसको पानी में एक उबाल देकर और उसमें अमूमन जो बाज़ार में बिकता है उसमें काला रंग डाल दिया जाता है, जो कि बड़ी ही मुश्किल से जो है वो बाज़ार में मिलता है, जो उबला हुआ होता है। और इसे बताने का मकसद भी यही था आपको कि ये हमने, आप देखें ये सिंघाड़ा है और इस सिंघाड़े को अगर हम दो टुकड़े करते हैं और इसे आप देखते हैं तो ये अंदर से वही सफ़ेद सिंघाड़ा है और इसका अंदर का ये नट जो है वो नट ही हम जो है वो खाते हैं और इसको इस्तेमाल करते हैं। इसे आप देखें कि ये ऊपर से या तो ब्राउन होगा या ब्लैक होगा और अंदर से इसका ये वाइट नट जो होता है ये हम निकाल के खाते हैं। और इसका आपको तमाम तफसील भी मैं बताता हूँ कि इसमें कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा मिकदार में मौजूद होता है। इसमें विटामिन B6, विटामिन B7 होता है, विटामिन A, जिंक ऑक्साइड, आयरन इसमें मौजूद होता है, कैल्शियम की कुछ मिकदार और पोटाशियम भी इसमें मौजूद होता है। बुनियादी तौर पे अगर अब अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुदरत पे नज़र करते हैं तो आप ये देखिए कि जैसे ही मौसम सर्द आने लगता है, अक्टूबर के अवाइल के अंदर ये सिंघाड़ा मार्केट में आ जाता है और ये अमूमन हड्डियों के दर्द के लिए भी बड़ा उम्दा रहता है और अमूमन इसे ऐसी हम कह सकते हैं कि ये कुदरती चीज़ है और ये अल्लाह ताला इस मौसम के लिहाज से इसको भेजता है कि अमूमन हम ये देखते हैं कि वाइट सेल्स का भी मसला हो जाता है, बुखार का मसला हो जाता है, तिल्ली में वरम हो जाता है, तो इस चीज़ के लिए बड़ी उम्दा चीज़ है। सबसे पहली चीज़ हम तिल्ली को या एस्प्रिन को ही लेते हैं कि ये तिल्ली के वरम को अच्छा करता है और उसकी इस्लाह के लिए बेहतरीन दवा है। और इसी तरीके से हम ये देखते हैं कि ये दिमाग की मजबूती के लिए और दिमाग की ताकत के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। वो लोग जो कि शॉर्ट मेमोरी फेलियर के मरीज़ हैं उनके लिए बहुत उम्दा चीज़ है। और वो लोग जो कि हिफ्ज़ कुरान, जो हफ्फाज लोग होते हैं, बच्चे होते हैं जो कुरान हिफ्ज़ करते हैं, उनके लिए ये बड़ी अच्छी चीज़ है कि इसकी खीर बनाकर इस्तेमाल की जाए। सिंघाड़े की खीर का तरीक़ा भी यही है कि इसका खुश्क पाउडर बाज़ार में मिल जाता है जिसे सिंघाड़ा पाउडर कहते हैं। वो अगर आप लेकर आएँ तो वो अरारोट की जगह या कस्टर्ड की जगह अगर आप उसको दूध में डाल के खीर बनाएं तो ये बहुत उम्दा खीर बनती है और दिमाग की क़ुव्वत के लिए ये बहुत उम्दा चीज़ होती है। मेमोरी फेलियर के लिए भी बहुत उम्दा चीज़ होती है। इसी तरीके से ये आंत और मैदे के अल्सर के लिए बहुत उम्दा चीज़ है कि इसे वो लोग जिनके अल्सर रहता है, वो लोग जिनको भूख कम लगती है, जो मैदे से रिलेटेड चीज़ें हैं, उसके लिए बहुत उम्दा रहता है कि अमूमन इसको आप देखें इस मौसम में लोग इसे खाते हैं, लेकिन इसकी मिकदार अगर इस पे नज़र ना रखी जाए, इसकी मिकदार अगर ज़्यादा ले ली जाए तो ये नफ़क़ पैदा करता है, ये प्रॉब्लम पैदा करता है। इसे एक वक्त में अगर आप सुबह ले रहे हैं तो इसको 7 दाने से ज़्यादा मत लीजिए, 7 इसके दाने लीजिए। इसी तरीके से दोपहर को या रात को भी अगर आप वक्फे के साथ 3 घंटे या 4 घंटे के वक्फे के साथ लेना चाहते हैं तो दोबारा साथ लीजिए। अमूमन हम लोग जब कोई चीज़ खाने के लिए बैठते हैं तो वो उसको बेहिसाब खा लेते हैं और फिर उसके फ़ायदे के बजाय हम नुकसान उठाते हैं। तो इसका मैंने एक मिकदार बता दी कि 7 से 8 दाने जो है वो बड़ा आदमी खा सकता है, छोटे आदमी इसको कम खाने चाहिए, क्योंकि जब मिकदार ज़्यादा लेंगे तो ज़ाहिर बात है मैदे में बोझ बन जाएगा। इसके लिए बेहतर है कि आप मिकदार के साथ लें तो ज़्यादा उम्दा रहता है। अमूमन पाइल्स के मसाइल जिनके साथ होते हैं उनके लिए बड़ी अच्छी दवा के तौर पर, और अमूमन रेक्टम में जो सूजन हो जाती है
ہے اس کے لیے بھی یہ بڑی عمدہ چیز ہے۔ اسی طریقے سے جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ بھوک بھی بڑھاتا ہے، معدے کی اصلاح کرتا ہے، اور اسے کھانے سے بھوک جو ہے بڑھتی ہے۔ اگر آپ اس کو نمک کے ساتھ استعمال کریں، کالا نمک ہو یا عام نمک جو گھروں میں ہوتا ہے وہ چھڑک کے اس کو ضرور کھائیے، تو یہ اس جو آپ کے معدے کی اصلاح کر کے بھوک لگاتا ہے۔ اسی طریقے سے عموماً ان دنوں میں حلق کے اندر خشکی، حلق میں درد زیادہ ہو جاتا ہے، تو حلق کی خشکی کو یہ دور کرتا ہے کہ اسے آپ کسی بھی طریقے سے یا تو پانی میں اس کا شیک بنا لیں، 7 دانے لے لیں اور اس کو پانی میں اس کا شیک بنا لیں، اس میں مٹھاس ڈال دیں اور اس میں اور آپ کوئی ٹیسٹ کے لیے چیز ڈالنا چاہے تو ایک طریقے سے اسموتھی بن جائے گی سنگھاڑے کی، تو اسے استعمال کیا کریں۔ عموماً جسم کے اندر کیلشیم کی کمی کے لیے بھی بہت عمدہ رہتا ہے، میگنیشیم اس میں جیسے میں نے عرض کیا کہ وہ بھی اس پہ موجود ہوتا ہے۔ خواتین کے لیے یہ بہت عمدہ ٹونک ہے، اگر آپ اسی طریقے سے یہ اسموتھی لیتے ہیں تو عموماً خواتین کی جو امراض ہوتے ہیں ان کے لیے بڑی اچھی دوا ہے کہ اسے 7 دانے صبح اور 7 دانے شام کو اگر کھائیں، اور اگر خواتین کی جو مخصوص بیماریاں ہوتی ہیں اس میں نہ بھی ہو تو بھی اگر خواتین کھائیں تو یہ بہت عمدہ چیز ہے، اور اسے آپ سمجھ لیں کہ یہ ہڈیوں کی طاقت بھی دیتی ہے، جسم میں درد اگر ہو اسے وہ کم کرتی ہے، اور جیسے میں نے شروع میں بھی کہا یہ دماغ کو تیز کرتی ہے۔ اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ گردوں کے لیے بڑی عمدہ چیز ہے۔ وہ لوگ جو گردوں کی بیماری میں مبتلا ہیں ان کے لیے اچھے، گردوں کی طاقت کے لیے بہت عمدہ چیز ہے۔ سنگھاڑے کے پاؤڈر کا خاصہ یہ ہے کہ یہ دودھ کے اندر عموماً ڈالا جاتا ہے، اور عموماً جو ہوٹلوں میں آپ دیکھتے ہیں بڑی مزے کی چائے ہوتی ہے تو یہی سنگھاڑے خشک کا پاؤڈر دودھ میں ملایا جاتا ہے، جس سے دودھ گاڑھا ہو جاتا ہے اور دودھ لذیذ ہو جاتا ہے۔ اسے دودھ کے ساتھ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے کہ اگر آپ جو اسموتھی بنائیں اس میں آپ دودھ، چینی اور بھی چیزیں ڈال کر اور اس کو تازہ سنگھاڑا بھی آپ لے سکتے ہیں دودھ کے ساتھ، تو وہ طاقتور ہو جاتا ہے۔ عموماً بخار کے بعد جو عموماً کمزوری ہوتی ہے اس کے لیے بڑی عمدہ چیز ہے۔ آج کل ہمارے شہر میں، ہمارے پورے پاکستان میں جو ہے آپ نے دیکھا کہ بخار تیزی سے آ رہا ہے، وائرل مختلف قسم کے، کسی کو ٹائیفائڈ ہو رہا ہے، کسی کو ڈینگی کا مسئلہ ہے، کسی کو ملیریا کا مسئلہ ہے۔ عموماً گھروں میں ہر دوسرے گھر میں نے دیکھا کہ بخار ہو رہا ہے، تو اس میں یہ کہ جو اہم بات میں نے لاسٹ ویک بھی بتائی تھی کہ قوت مدافعت بڑھانی ہے۔ ہم جو جتنا ریزسٹ بڑھائیں گے اپنے اندر قوت مدافعت، ریزسٹ پاور جو ہماری بڑھے گی تو وہ سنگھاڑے سے بھی بڑھ سکتی ہے۔ اگر آپ سنگھاڑا دودھ دیتے ہیں بچوں کو 3 دانے دیجئے ایک پیاری دودھ کے اندر، اس کو گرائنڈ کر کے دیجئے، بچوں کو پتہ ہی نہیں لگے گا کہ دودھ کے اندر کیا ملا ہوا ہے۔ اگر اس طریقے سے دیں گے تو نہیں کھائیں گے، تو اس سے قوت مدافعت بڑھتی ہے۔ اسی طریقے سے دل کو یہ طاقت دیتا ہے، دل کی قوت کے لیے ایک ٹونک ہے کہ اسے استعمال کیا جائے، اور اس کے میں یہ ہے کہ یہ مسوڑوں میں عموماً جو لوگوں کو پائریا ہوتا ہے، خون کی شکایت ہوتی ہے، اس کو یہ روکتا ہے۔ پیشاب کی زیادتی جن کو رہتی ہے، عموماً 50 سال سے عمر کے زیادہ لوگ، ان کو یہ ہے کہ 20 گرام کے قریب اس کا پاؤڈر دودھ میں یا پانی میں ملا کر لیں تو اس سے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے اس کو آپ اگر کالے نمک کے ساتھ کھائیں گے، کالا نمک چھڑک کے کھائیں گے تو اس سے آپ کی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ جن لوگوں کو پرانی کھانسی ہو گئی ہے وہ تھوڑی سی اجوائن اور کالا نمک کا پاؤڈر یا چورن بنا کے اس کے اوپر چھڑک کے کھائیں گے تو کھانسی کا تدارک کرتی ہے، بلغم کو کم کرتی ہے۔ اسی طریقے سے یہ خون کے جوش کو کم کرتی ہے، یعنی کہ خون کے اندر جو گرمی عموماً کہتے ہیں ہمارے پاؤں جل رہے ہیں، ہتھیلی جل رہی ہے، تلوے جل رہے ہیں، ان کے لیے یہ بڑی عمدہ چیز ہے کہ یہ بہت عمدہ رہتی ہے۔ خونی دست جن لوگوں کو ہوتے ہیں ان کے لیے اگر اس کا پاؤڈر جو ہے وہ دہی میں ملا کر لیا جائے تو بھی بہت فائدہ ہوتا ہے، اور خونی دست جو ہے یہ عموماً بند کر دیتی ہے۔ تو ناظرین، یہ اللہ کی دی ہوئی، قدرت کی دی ہوئی چیزیں ہیں۔ اس موسم کے اندر جو چیزیں آتی ہیں فالتو نہیں ہوتی۔ آپ نے بازاروں میں دیکھا ہوگا کہ لوگ اسے جانتے بھی نہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج آپ کے سامنے جو تعارف رکھا ہے اسے آپ ضرور استعمال کریں گے۔